अस्सलाम वालेकुम। मेरी भाभी हर साल बच्चे को जन्म देती और पता चलता तो मुर्दा बच्चा पैदा हुआ है। भाई बच्चा किसी को ना दिखाते और दफना आते। भाभी फिर से उम्मीद से हो गई। अजीब बात ये थी कि हर दफा भाई एक ही लेडी डॉक्टर को बुलाते थे और इस बार जब भाभी के बच्चा होने लगा मैं कमरे में छुप गई। जैसे ही लेडी डॉक्टर ने मेरे भाई को बुलाया कि बच्चे को दफनाओ तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वहाँ तो मुझे कमरे में छुपे हुए ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि जब डॉक्टर भाभी का केस करने के लिए कमरे में आई और उसके बाद जो कुछ मैंने अपनी आंखों से देखा मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं सांस भी नहीं ले पाऊंगी। अगर मैंने सब कुछ अपनी आंखों से ना देखा होता तो मैं शायद कभी इस बात पर यकीन ना कर पाती कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। मैं कितने सालों से अपनी भाभी को औलाद का दुख उठाते देख रही थी और आज जो कुछ मैंने देखा वो देखकर मुझे अपनी आंखों पर यकीन ना आया। हमारा आंगन बहुत सालों से सूना पड़ा था और हम लोग बच्चों की कलकारियां सुनने के लिए तरस गए थे। भाई की शादी को 8 बरस होने वाले थे, लेकिन अभी तक हमारे घर में किसी बच्चे का शोर नहीं गूंजा था। ऐसा लगता जैसे सारे घर में एक अजीब सी वीरानी छाई हुई है। ये सच बात है कि रौनक तो बच्चों के दम से ही होती है। भाई दफ्तर चले जाते और भाभी घर के कामों में मसरूफ रहती या फिर अपने काम में बंद होकर आराम करती। मैं भी भाभी के साथ घर के काम करती रहती और घर में एक खामोशी सी छाई रहती। कभी कभी तो मैं उदास सी हो जाती कि क्यों मैं घर में सबसे छोटी थी और अब मैं चाहती थी कि कोई मुझसे भी छोटा आए जिसके साथ मैं घर में छोटी छोटी शरारतें करूं और घर की रौनक भी बढ़ जाए। भाई की शादी के बाद से मुझे भतीजे भतीजियां देखने का बहुत अरमान था। गली मोहल्ले में मेरी जितनी भी सहेलियां थीं, वो सभी अपने भतीजे भतीजियों के साथ खेल कूद किया करती थीं और जब मैं उनको देखती तो मेरा भी दिल तड़प जाता। भाई की शादी के कुछ ही महीनों बाद अम्मा का इंतकाल हो गया था और अब्बा को गुजरे तो जमाना हो गया था। मैं भाई के साथ ही रहती थी और भाई ने ही मुझे अपने बच्चों की तरह पाल पोस कर बड़ा किया था। मैं अपने भाई से उम्र में काफी छोटी थी और इसलिए मेरी भाभी भी मुझसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी। वो अपनी ममता की प्यास मुझे प्यार देकर बुझा लिया करती थी। मुझसे अपनी भाभी का दुख देखा नहीं जाता था। अक्सर वो औलाद के गम को लेकर उदास हो जाती और कभी कभी तो ऐसा लगता कि जैसे वो मुस्कुराना भी भूल गई हो। ऐसा नहीं था कि खुदा ने उसे औलाद नहीं दी थी, बल्कि वो हर साल बच्चे को पैदा करने की तकलीफ उठाती और फिर भी उनकी गोद खाली ही रह जाती। मेरी भाभी के पास हर साल मुर्दा बच्चे की पैदाइश होती और वो हर साल इतनी तकलीफ उठाने के बावजूद भी औलाद को सीने से लगाने के लिए तरसती रह जाती। हर मिलने जुलने वाला भाभी से इजहारे अफसोस करता और ऐसा लगता जैसे भाभी का गम दोबारा से ताज़ा हो गया हो। भाभी ने हर जगह आना जाना खत्म कर दिया था। वो तो महफिलों तक में शरीक नहीं होती थी। वो हर दफा बच्चे के छोटे छोटे से कपड़े तैयार करती और फिर बच्चे के चले जाने के बाद वो उन कपड़ों को सीने से लगाई कई कई दिन गुमसुम सी बैठी रहती। भाई अक्सर ही उनसे वो कपड़े छीन लिया करते थे और सख्ती से पेश आते। मुझे भाभी के साथ भाई का ऐसा रवैया पसंद नहीं था, लेकिन मैं भाई से छोटी होने की वजह से उन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान बोल नहीं सकती थी। भाभी की तरह अब तो मैं भी इस बात को लेकर बहुत दुखी रहने लगी थी। पहली बार जब भाई के पास मुर्दा बच्चे की पैदाइश हुई तो मैंने भाई से कहा कि मुझे एक बार शक्ल ही दिखा दे ताकि मेरे दिल को करार आ जाए, लेकिन भाई ने ये कहकर साफ मना कर दिया कि खुदा की अमानत थी, खुदा ने वापस ले ली। अब तुम इसकी शक्ल देखकर क्यों खुद को दुखी करती हो? और वो जाकर उस बच्चे को दफनाए। भाभी के पास पैदा होने वाले किसी भी बच्चे की शक्ल मैंने नहीं देखी थी। मेरे दिल में यह हसरत थी कि मैं एक बार अपने भाई की औलाद का चेहरा ही देख लूं। इन 8 सालों में भाभी 6 मुर्दा बच्चों का जन्म दे चुकी थी। जब भी वो उम्मीद से होती तो मेरा भाई एक एक दिन सूली पर टांग कर गुजारता और भाभी की हालत भी अजीब सी रहती। और फिर जब मुर्दा बच्चे की पैदाइश होती तो भाभी की कई दिन तक भाई से बात भी ना होती। अपने ही कमरे में वो बंद रहती और भाई उनकी दिलजोई में मसरूफ रहते। लेकिन कभी कभी भाई बहुत ज्यादा भाभी से नाराज भी हो जाते जब भाभी एक ही रट लगाए रखती और बच्चा बच्चा करती रहती। इस दफा भाभी उम्मीद से हो गई और मैंने खुदा से बहुत दुआ की कि इस बार मेरी भाभी की गोद न उजड़े, क्योंकि उनकी हालत बहुत ही खराब होती जा रही थी। कभी कभी तो ऐसा लगता है जैसे वे कोई ज़हनी मरीजा बन गई हो। भाभी ने मुझे कभी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी थी। वो मेरी हर छोटी से छोटी बात का ख्याल रखती और मुझसे बहुत प्यार करती थी। लगता ही नहीं था कि वो मेरी माँ नहीं बल्कि भाभी हैं। मैंने भी हमेशा उन्हें बहुत ही इज्जत दी थी। जैसे ही मुझे उनके एक दफा फिर उम्मीद से होने का पता चला तो मैंने उन्हें आराम करने के लिए कह दिया और एक दफा फिर खुद घर की सारी जिम्मेदारियां संभाल ली।
بھابھی جب بھی امید سے ہوتی تو گھر کا سارا کام کاج میں خود کرتی اور انہیں بیٹھے ہوئے ہر جگہ چیز پیش کرتی۔ مجھے ہر دفعہ یہی امید رہتی کہ شاید اس بار ہمارے آنگن میں کوئی پھول کھل جائے اور ہمیشہ کے لیے ہمارے پاس ہی رہ جائے، اور اپنے بھتیجا بھتیجی کو زندہ دیکھنے کے لیے میں نے نہ جانے کتنی ہی منتیں مان لی تھی۔ ہر وقت میں بس اسی دعا میں مشغول رہتی کہ اب کی بار کچھ ایسا نہ ہو کہ جس سے ہمارا گھر سوگ میں ڈوب جائے۔ اس دفعہ بھی میں بھابھی کا حد سے زیادہ خیال رکھ رہی تھی۔ بھائی ہر دفعہ ایک ہی ڈاکٹر سے بھابھی کا چیک اپ کرواتے اور بچے کی پیدائش کے وقت بھی اسی ڈاکٹر کو بلا کر لاتے۔ بھائی نے بتایا تھا کہ یہ ڈاکٹر اماں کے زمانے کی ہے، اور اماں کو بھی جب کوئی تکلیف ہوتی تھی تو اماں اسی ڈاکٹر کو دکھایا کرتی تھیں۔ وہ ڈاکٹر ایک عمر رسیدہ عورت تھی جو بہت ہی زیادہ تجربے کار معلوم ہوتی تھی، لیکن ہر دفعہ ہی وہ ہمیں ایک مردہ بچے کی پیدائش کی خبر دیتی اور بھائی کو اندر بلا کر بچہ ان کے حوالے کر دیتی اور بھائی جا کر اس بچے کو دفنا آتے۔ کبھی کبھی میں بھائی سے کہتی کہ بھابھی کو کسی اور ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں، لیکن بھائی یہی کہتے کہ اماں کو اسی ڈاکٹر پر بھروسہ تھا اور بھائی کو بھی اسی ڈاکٹر پر بھروسہ ہے، جبکہ مجھے تو اب اس ڈاکٹر کی شکل سے ہی چڑ آنے لگی تھی۔ نہ جانے کیوں وہ ہمیں بری خبر سنانے چلی آتی تھی۔ 9 مہینے تک میں نے بھابھی کی بہت خدمت کی، اور جب بچے کی پیدائش کا وقت قریب آیا تو بھائی فوراً ہی ڈاکٹر کو لینے کے لیے بھاگے۔ میں بھائی کے آنے سے پہلے ہی بھابھی کے کمرے میں چھپ گئی۔ بھابھی کو بھی علم نہیں تھا کہ میں کمرے میں ہی چھپی ہوئی ہوں۔ میں بس خاموشی سے دیکھنا چاہتی تھی کہ میری بھابھی کے بچے کیسے دکھتے ہیں۔ مجھے چھپے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی جب ڈاکٹر کمرے میں آئی، اور تھوڑی ہی دیر کے بعد اس نے بھائی کو آواز دے کر بلایا اور کہا کہ مردہ بچہ پیدا ہوا ہے، اسے دفناؤ۔ ڈاکٹر نے چادر پر لپٹا ہوا بچہ میرے بھائی کے حوالے کر دیا تھا، اور یہ سب دیکھ کر میری جان نکل گئی تھی، کیونکہ آج سارا سچ میرے سامنے آ گیا تھا اور میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ بھائی اور بھابھی کی پسند کی شادی تھی۔ بھابھی اسی فیکٹری میں ملازمت کرتی تھی جہاں بھائی بھی کام کرتے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے حد سے زیادہ محبت کرتے تھے، یہاں تک کہ اماں کی لاکھ مخالفت کے باوجود بھی بھائی نے بھابھی سے ہی شادی کی۔ شادی کے وقت بھابھی انتہائی خوبصورت اور حسین و جمیل لڑکی تھی، اور جو بھی انہیں دیکھتا ان پر دل ہار جاتا۔ بھابھی جب ہمارے گھر دلہن بن کر آئیں تو وہ پہلی ہی نظر میں میرے دل کو بھا گئیں اور بہت اپنی سی لگیں، لیکن نہ جانے اماں کو بھابھی میں ایسی کون سے عیب نظر آتے تھے کہ وہ بھابھی کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی تھیں، بلکہ بھابھی کی ہر چھوٹی سی بات پر ان کو شک کی نگاہوں سے دیکھتی۔ شادی کے کافی عرصے بعد تک بھی بھابھی نے گھر کے کسی کام کو ہاتھ نہ لگایا، اور بہت ہی کم عمری میں ہی گھر کے سارے کام کاج کیا کرتی تھیں، اور اس بات کو لے کر اکثر ہی اماں بھابھی سے جھگڑا کر لیتی تھیں۔ لیکن مجھے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ مجھے اپنی بھابھی بہت اچھی لگتی تھی اور ہمیشہ مجھ سے وہ بہت محبت سے پیش آتی اور اپنی نئی سے نئی چیز بھی مجھے استعمال کے لیے دے دیتی۔ اماں جب مجھے صبح سے رات تک کام میں مصروف رکھتی تو بہت زیادہ ڈانٹتی اور کہتی کہ تمہاری بھابھی نے تمہیں پاگل بنایا ہوا ہے اور تم اس کے پیچھے پیچھے دیوانی ہو گئی ہو۔ وہ تمہیں اپنی چھوٹی چھوٹی چیزیں دے کر تم سے سارا دن گھر کے کام کرواتی ہے۔ میں تو گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ بھابھی کے بھی کام کر دیا کرتی تھی۔ بھابھی کے کپڑے تک استری کرنا میری ذمہ داری تھی۔ اماں کے لاکھ سمجھانے کے باوجود بھی میں نے کبھی بھابھی سے کوئی اختلاف نہیں رکھا۔ میں ہمیشہ سے ہی اپنے بھائی سے بہت محبت کرتی تھی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ بھابھی بھی میری آنکھوں کا تارا بن گئی تھی۔ اماں تو مجھے سمجھا کر تھک گئی تھی اور کچھ عرصہ بیمار رہنے کے بعد انتقال کر گئی تھی، لیکن اس کے بعد میری زندگی میں صرف اور صرف کام ہی رہ گیا۔ بھابھی ہر کچھ ماہ بعد حاملہ ہو جاتی اور پھر وہ بستر پر لیٹی سارا وقت آرام کرتی، لیکن مجھے ان کے آرام پر کوئی اعتراض نہ ہوتا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ حد سے زیادہ دکھ برداشت کر رہی ہیں۔ شدید بیمار ہونے کے باوجود بھی میں سارے گھر کے کام کیا کرتی تھی۔ کبھی کبھی تو بھائی بھابھی کو ڈانٹ دیتے کہ تم بھی گھر کے کام کیا کرو، لیکن میں خود ہی بھائی کو یہ کہہ کر منع کر دیتی کہ بھابھی کی حالت ٹھیک نہیں ہے اور گھر کے کام ہے، کتنے افراد ہیں، ہم 3 ہی تو ہیں۔ لیکن مجھے کیا خبر تھی کہ جو کچھ میں سمجھ رہی تھی وہ بالکل بھی ویسا نہیں تھا۔ جب ڈاکٹر کمرے میں بھابھی کا کیس کرنے کے لیے آئی تو بھابھی بستر پر لیٹ گئیں اور درد بھری آوازیں نکالنے لگیں، یہاں تک کہ ان کی آوازیں کمرے سے باہر جا رہی تھی۔ میں پردے کے پیچھے سے چپکے سے دیکھ رہی تھی۔ بھابھی کی آوازوں سے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ درد کی انتہا پر ہیں۔ کچھ ہی دیر میں ڈاکٹر نے اپنے لائے ہوئے بیگ میں سے ایک چھوٹے سے بچے نما گڈے کو نکالا اور اسے اس طرح چادر میں لپیٹ دیا کہ اسے کھولنا آسان نہیں تھا۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ بھابھی نے کوئی بچہ جنم نہیں دیا تھا، بلکہ وہ بچہ تو ڈاکٹر اپنے ساتھ لے کر آئی تھی۔
डॉक्टर ने भाई को जब आवाज देकर बुलाया तो भाभी जोरों शोर से रोने लगी। डॉक्टर ने भाई को मुर्दा बच्चा पैदा होने की खबर सुनाई और भाई की गोद में वो बच्चा डालकर उसे जल्दी जल्दी दफनाने की तलकीन की और साथ ही ये भी कहा कि मैंने अच्छे से बच्चे को लपेट दिया है, अब इसे ना खोलना। भाई ने दबे दबे अंदाज में कहा कि हर दफा मेरी बहन बच्चा देखने की ख्वाहिश करती है, क्या इस दफा मैं इसे बच्चे का चेहरा दिखा दूं? लेकिन डॉक्टर ने भाई से कहा कि हर दफा की तरह इस दफा भी तुम्हारे बच्चे का चेहरा पूरी तरह नहीं बना था और वो देखने के लायक नहीं है। अगर तुम्हारी बहन देखेगी तो डर जाएगी। भाई की आंखों से आंसू बह रहे थे। भाई ने एक नजर रोती हुई भाभी पर डाली और उसे तसल्ली दी और फिर भाई कमरे से निकलने ही वाला था कि जब मैंने भाई को आवाज दे डाली। मेरे लिए अपने पैरों पर खड़े रहना मुश्किल हो गया था। मेरी भाभी तो इतना बड़ा खेल रचाए बैठी थी और मैं उसकी मोहब्बत में दीवानी हुई चली जा रही थी। पर्दे के पीछे से मेरी आवाज सुनकर भाई चौंक गए और भाभी और डॉक्टर के चेहरों के रंग बदल गए। डॉक्टर गुस्से में मुझसे कहने लगी कि ये कौन सा तरीका है, तुम कुंवारी लड़की होते हुए भी पर्दे के पीछे छुपकर कैसे देख सकती हो, तुम्हें जरा भी शर्म नहीं है? डॉक्टर की बात सुनकर भाई ने भी एक बुरी नजर मुझ पर डाली और कहने लगे कि फातिमा ये कौन सा तरीका है जो तुम यहाँ आकर छुप गई थी। भाभी का चेहरा तो पीला पड़ गया था। वो जान गई थी कि मुझे उनकी सच्चाई पता चल गई है। मैंने भाई के हाथों से वो बच्चा छीन लिया। भाई हैरानी से मेरी शक्ल देखने लगे और कहने लगे कि फातिमा मैं जानता हूँ तुम मेरे बच्चे की शक्ल देखना चाहती हो, लेकिन इसकी शक्ल मुकम्मल तौर पर नहीं बनी है और हर दफा ऐसा ही होता है, इसलिए ना मैं खुद अपने बच्चे का चेहरा देखता हूँ और ना ही तुम्हें देखने देता हूँ। तुम्हारी भाभी ने खुद आज तक अपने बच्चे की शक्ल नहीं देखी है। भाई की बात सुनकर मैंने एक जहर आलूद नजर अपनी भाभी पर डाली और भाई से कहा कि भाभी अपने बच्चे की शक्ल देख ही कैसे सकती हैं जब उसने किसी बच्चे को जन्म ही नहीं दिया है। मेरी बात सुनकर भाई सख्ते में आ गए और कहने लगे कि ये तुम क्या कह रही हो? डॉक्टर मेरे हाथ से बच्चे को छीन लेना चाहती थी, लेकिन मैंने बहुत तेजी से उस चादर की गिरहें खोल दी और जब बाहर निकाला तो वो कोई बच्चा नहीं था, बल्कि बच्चे की तरह का एक गुड्डा सा था। भाई की तो हालत ही खराब हो गई थी और भाभी फिर से रोने लगी थी। और जब भाई को मेरी बात का मतलब सही तरह समझ आ गया तो वो डॉक्टर की शक्ल देखने लगे। डॉक्टर सारा भेद खुल जाने पर बहुत ही ज्यादा खौफजदा हो गई थी। वो भाई से माफी मांगते हुए कहने लगी कि उन्हें ये सब करने पर भाभी ने मजबूर किया है और भाभी उसके बदले उन्हें एक बड़ी रकम देती आई हैं। डॉक्टर ने साफ साफ लफ्जों में भाई से कहा कि आपकी बीवी कभी मां नहीं बन सकती और ये बात आपको नहीं बताना चाहती थी कि कहीं आप दूसरी शादी ना कर लें। आपकी बीवी को शादी से पहले ही ये बात मालूम थी कि वो एक बांझ औरत है, लेकिन ये सच छुपाकर ना सिर्फ उन्होंने आपसे शादी की बल्कि सारी जिंदगी इस बात को छुपाए रखने का इरादा कर लिया। डॉक्टर ने भाई से बहुत ज्यादा माजरत की कि वो अम्मा की पुरानी जान पहचान होने के बावजूद भी भाभी की बातों में आकर पैसे के लालच में ये सब कर बैठी थी, क्योंकि भाभी ने उन्हें यकीन दिलाया था कि ये बात कभी नहीं खुलेगी। भाई ने डॉक्टर को जाने दिया और उसके बाद उन्होंने बिस्तर पे लेटी भाभी को खींच के उठाया था। भाभी बहुत ज्यादा रो रही थी और भाई से अपनी गलती की माफी मांग रही थी। भाभी भाई से कहने लगी कि मुझे आपसे शदीद मोहब्बत हो गई थी और मैं आपको अपनी जिंदगी में शामिल करना चाहती थी। मैं ये बात अच्छे से जानती थी कि मैं एक बांझ औरत हूँ, फिर भी मैंने आपसे ये बात छुपाई और आपसे शादी कर ली। शादी के शुरू के दिनों में मुझे अंदाजा हो गया कि आप तो बच्चों को लेकर बहुत दीवाने हैं और आपकी हमेशा से यही ख्वाहिश थी कि आपके बहुत सारे बच्चे हों, और मुझे इस बात का अच्छी तरह अंदाजा हुआ तो मैं बहुत खौफजदा होगी कि जब हमारी औलाद नहीं होगी तो आप तो मुझे छोड़ देंगे। मुझे आपका घर और आपको किसी सूरत नहीं छोड़ना था, क्योंकि आप मुझे बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे और मैं इस घर में बहुत पुरसुकून जिंदगी गुजार रही थी। मैंने फातिमा को पूरी तरह अपनी मुट्ठी में किया हुआ था। मैं ना ही घर के काम को हाथ लगाती और ना ही कोई यहाँ रोक टोक करने वाला था। आपकी अम्मा के इंतकाल के बाद तो मुझे पूरी तरह आजादी मिल गई थी। मैंने बहुत सोच विचार करने के बाद ये सोचा कि क्यों ना मैं अपनी उम्मीद से होने का नाटक करूं और फिर कुछ ही महीनों में बच्चे के जाया होने की खबर आपको सुना दूं। लेकिन जैसे ही मैंने अपने हामला होने की खबर आप दोनों तक सुनाई तो आपने मुझ पर अपनी हद से ज्यादा मोहब्बत निछावर करना शुरू कर दी और फातिमा ने तो मुझे बिस्तर पर ही लिटा दिया और घर का हर छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा काम अपने जिम्मे ले लिया। फातिमा मुझे बैठी जगह फल और जूस तक देकर जाती और मेरे पांव तक दबाती। मुझे इस सब में बहुत मजा आ रहा था और मैंने इस झूठ को जल्दी खत्म करने के बजाय जारी रहने दिया। मुझे अच्छे से पता था कि आपको अम्मा की डॉक्टर के अलावा किसी और पर भरोसा नहीं है, इसलिए मैंने खुद ही खामोशी से जाकर उस डॉक्टर को खरीद लिया, क्योंकि मेरे पास पैसों की तो कोई कमी नहीं थी और उस डॉक्टर को मैंने लालची पाया था। कुछ ही पैसों के एवज वो डॉक्टर इस बात पर राजी हो गई कि वो एक मुर्दा बच्चे के जन्म की खबर आपको देगी।
اور ایک نقلی بچہ اس طرح سے لپیٹ کر آپ کے حوالے آپ کو کر دے گی اور آپ کو ڈرائے گی کہ آپ کو بھی اس بچے کا چہرہ دیکھنے کے بارے میں کبھی سوچے ہی نہ۔ اور پہلے بچے کی باری میں ہم نے یہی کیا اور آپ دونوں بآسانی بے وقوف بن گئے۔ اگر آپ کی ماں زندہ ہوتی تو میرا یہ جھوٹ فوراً پکڑا جاتا، لیکن فاطمہ ایک کم عمر لڑکی تھی اور اسے میرے اس جھوٹ کی بالکل بھی خبر نہ ہو سکی۔ میں نے محفلوں میں آنا جانا بھی ترک کر دیا تھا تاکہ کوئی جہان دیدہ عورت میرے جھوٹ کو نہ پکڑ لے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ میں حاملہ ہونے کا ناٹک کرتی اور جان بوجھ کر آپ سے دوری اختیار کرتی تاکہ آپ کو بھی سچ کا علم نہ ہو سکے، لیکن پہلے بچے کے بعد ہی آپ نے دوسرے بچے کی خواہش کا اظہار کر دیا تو میری جان نکل گئی۔ مجھے لگا تھا ایک مردہ بچے کے بعد آپ اتنی جلدی دوسرے بچے کے بارے میں بات نہیں کریں گے، لیکن آپ کو تو بچوں کا اس قدر شوق تھا کہ آپ نے فوراً ہی دوسرے بچے کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا۔ مجھے ڈر تھا کہیں میرا بھید نہ کھل جائے، اس لیے میں نے کچھ ہی مہینوں میں دوسری دفعہ آپ کو امید سے ہونے کی خبر سنائی۔ میں جان بوجھ کر چھوٹے بچے کے کپڑے بناتی اور اسے سینے سے لگائے دن بھر بیٹھی رہتی تاکہ فاطمہ مجھے دکھی اور پریشان سمجھے۔ میں اپنی چال میں پوری طرح کامیاب رہی تھی اور اسے 8 سالوں سے اسی طرح آپ دونوں کو بے وقوف بناتی چلی آئی تھی، لیکن میں بھول گئی تھی کہ فاطمہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑی ہو رہی ہے اور وہ سارا دن گھر میں میرے ساتھ رہتی ہے۔ آپ تو میری محبت میں بے وقوف بنتے چلے آ رہے تھے، لیکن اب فاطمہ کو مزید الجھانا مشکل تھا اور شاید اس لیے فاطمہ کو شک ہو گیا اور آج ساری حقیقت کھل کر آپ دونوں کے سامنے آ گئی۔ بھابھی بھائی سے کہہ رہی تھی کہ میں نے یہ سب صرف آپ کی محبت میں کیا کیونکہ میں آپ کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ بھابھی کی باتیں سن کر ہم دونوں بہن بھائیوں کی حالت ایسے تھی جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ ہم دونوں ہی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ہم اتنے سالوں سے اپنی سادگی میں بے وقوف بنتے آ رہے تھے۔ میں تو بھابھی کی محبت میں پوری طرح گھر میں ملازمہ بن کر رہ گئی تھی۔ آج مجھے سمجھ آ رہا تھا کہ میری ماں مجھے کیا سمجھانا چاہتی ہے۔ بھائی بنا کچھ کہے ہی گھر سے باہر نکل گئے اور پیچھے بھابھی روتی رہ گئی تھی۔ میں نے بھی بھابھی سے کوئی بات نہ کی اور خاموشی سے دوبارہ گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی تھی۔ آج میرا انتظار ختم ہو گیا تھا۔ ہر دفعہ میں یہی سوچتی کہ شاید اگلی دفعہ میری خواہش پوری ہو جائے گی اور ہمارا گھر خوشیوں سے بھر جائے گا، لیکن آج مجھے معلوم تھا کہ یہ گھر کبھی خوشیوں سے نہیں بھر پائے گا اور اس کی وجہ کسی بچے کی پیدائش نہیں بلکہ بھابھی کا جھوٹ ہوگا۔ دیر رات گئے بھائی گھر واپس لوٹ کر آئے تھے۔ میں بھائی کے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ بھائی کو دیکھتے ہی میں نے ان سے کھانے کا پوچھا تو وہ میرے پاس بیٹھ کر رونے لگے۔ بھائی کہہ رہے تھے کہ میں نے تمہاری بھابھی سے حد سے زیادہ محبت کی ہے، کبھی کبھی تو میں یہ دیکھ کر بھی خاموش رہتا کہ تم سارا دن اکیلی گھر کے کام کر کے بیمار ہو جاتی ہو اور تمہاری بھابھی کسی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی۔ میں یہ سوچتا رہا کہ شاید وہ بچے کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہے اور اسے توجہ کی ضرورت ہے، لیکن اب جب اس کی سچائی پوری طرح کھل کر میرے سامنے آئی ہے تو مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میری آنکھوں پر اس کی محبت کی کیسی پٹی بندھی ہوئی تھی کہ مجھے سامنے کا سچ نظر نہ آیا۔ بھائی کہہ رہے تھے کہ اگر ایک دفعہ تمہاری بھابھی مجھے سارا سچ بتا دیتی تو میں تب بھی اسے دل و جان سے قبول کرتا۔ ہر بار ایک مردہ بچے کی خبر سن کر اور اسے دفنا کر آنے کے بعد میں جیسے مر سا جاتا تھا۔ میں نے کبھی اس بات کا اظہار نہ کیا، لیکن میں اندر ہی اندر گھٹ رہا تھا۔ اگر پہلے ہی دن مجھے سچ کا پتہ ہوتا تو شاید مجھے اتنی تکلیف سے نہ گزرنا پڑتا۔ بھابھی نہ جانے کب ہمارے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی تھی اور ہماری باتیں سن رہی تھی۔ وہ بھائی کے قدموں میں بیٹھ کر معافی مانگنے لگی اور اپنے کیے پر پچھتا رہی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ یہ سب میں نے صرف آپ کی محبت کو کھونے کے ڈر سے کیا ہے۔ آپ مجھ سے دور نہ ہو ورنہ میں مر جاؤں گی۔ پہلے ہی میں بانجھ پن کا دکھ اٹھا رہی ہوں، اس سے زیادہ اذیت میں برداشت نہیں کر سکتی۔ بھائی نے بھابھی سے کہا تھا کہ تم نے 8 سالوں تک مجھے دھوکے میں رکھا ہے، میں اب اتنی آسانی سے تمہیں معاف نہیں کر سکتا ہوں۔ جس طرح تم نے مجھ پر اعتبار نہیں کیا اس طرح اب میں تم پر کبھی اعتبار نہیں کر سکتا۔ بھائی اٹھ کر کمرے سے چلے گئے تھے۔ میں نے بھابھی کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا۔ بھابھی نے نظر اٹھا کر مجھے دیکھا تو میں نے پیار سے سمجھایا کہ بھائی کو کچھ وقت دیں، وہ بھی سنبھل جائیں گے۔ میری بات سن کر بھابھی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے بھابھی کو دل سے معاف کر دیا تھا۔ میں جان گئی تھی کہ یہ سب کچھ انہوں نے بھائی کو کھونے کے خوف سے کیا ہے، اور مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ کچھ عرصے میں بھائی بھی انہیں معاف کر دیں گے، کیونکہ وہ بھی بھابھی سے بہت محبت کرتے تھے۔ میاں بیوی کے رشتے میں اگر کوئی بات چھپی ہوئی ہو اور وہ اس رشتے کے لیے ناسور بن جاتی ہے، بھابھی نے بھی ایک بہت بڑا سچ چھپایا تھا اور ایک جھوٹ کے پیچھے 100 جھوٹ بولے تھے، اور اسی لیے ان کے رشتے میں دراڑ آ گئی تھی۔ لیکن اب بھابھی نے